اپنے کسی عمل پہ سہارا ہی نہیں ہے، اپنے کسی عمل پہ سہارا ہی نہیں ہے، توبہ کیے بغیر گزارا ہی نہیں ہے، اپنے کسی عمل پہ سہارا ہی نہیں ہے، توبہ کیے بغیر گزارا ہی نہیں ہے، سنتا بھی ہے سوال وہ دیتا بھی ہے جواب، سنتا بھی ہے سوال وہ دیتا بھی ہے جواب، غافل ہے تو کہ دل سے پکارا ہی نہیں ہے، غافل ہے تو کہ دل سے پکارا ہی نہیں ہے، اپنے کسی عمل پہ سہارا ہی نہیں ہے، ہر زاویے سے دیکھا جہاں تک نظر گئی، ہر زاویے سے دیکھا جہاں تک نظر گئی، رحمت کا اس کی کوئی کنارہ ہی نہیں ہے، رحمت کا اس کی کوئی کنارہ ہی نہیں ہے، اپنے کسی عمل پہ سہارا ہی نہیں ہے، توبہ کیے بغیر گزارا ہی نہیں ہے، محشر میں منہ دکھائیں گے آقا کو کس طرح، محشر میں منہ دکھائیں گے آقا کو کس طرح، آقا نے گر کہا یہ ہمارا ہی نہیں ہے، محشر میں منہ دکھائیں گے آقا کو کس طرح، آقا نے گر کہا یہ ہمارا ہی نہیں ہے، اپنے کسی عمل پہ سہارا ہی نہیں ہے، توبہ کیے بغیر گزارا ہی نہیں ہے۔ معزز حاضرین، اللہ رب العزت کا بڑا فضل اور احسان کہ اللہ رب العزت نے ہمیں انسان بنایا، مزید کرم یہ کہ اس نے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے اندر پیدا فرمایا کہ جس کے امتی بننے کے لیے انبیاء کرام کی تمنائیں ہوا کرتی تھی، انبیاء کرام میں سے صرف ایک نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی یہ خواہش پوری ہوئی، قیامت کے قریب ان کا ظہور ہوگا، اور وہ بھی امتی ہونے کے ناطے، نبی ہونے کے ناطے نہیں بلکہ امتی ہونے کے ناطے۔ یہ اللہ کا ہم پر بڑا فضل ہے کہ اس نے ہمیں چنا، اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے اندر ہمیں پیدا فرمایا۔ آج اسی سلسلے میں چند باتیں عرض کی جائیں گی، یعنی آپ علیہ السلام کی اتباع، سنت کی اتباع کی اہمیت کے متعلق چند باتیں عرض کی جائیں گی۔ صحابہ کرام کے اندر آپ علیہ السلام کا
किस कदर इत्तिबा था, सहाबाए किराम ने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की किस तरह पैरवी की, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत, आपका तरीका, आपकी सुन्नत सहाबाए किराम के अंदर कूट कूट कर भरी हुई थी। चुनांचे हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु आप मदीना से मक्का जा रहे थे, रास्ते के अंदर एक दरख्त पड़ा, उस दरख्त के नीचे आप थोड़ी देर के लिए बैठे, जैसा कोई शख्स इस्तिंजा करता है, रफे हाजत करता है, आप इस तरह बैठे, थोड़ी देर के बाद फिर वहां से आप चल दिए। जो आपके साथ साथी थे उन्होंने कहा आप क्यों रुके हैं, खाम का आपने हमारा इतना वक्त जाय कर दिया। तो हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह अन्हुमा फरमाते हैं कि एक मर्तबा मैं आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ सफर में जा रहा था, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी एक मर्तबा यहाँ पर दरख्त के नीचे आपने रफे हाजत किया था, लिहाजा आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मैंने इस इत्तिबा को किया है, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इस तरीके को अपनाया है। तो सहाबाए किराम के अंदर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इत्तिबा, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत किस कदर कूट कूट कर भरी हुई थी। यही जिंदगी ताबईन के अंदर आई। हजरत अब्दुल्लाह इब्न मुबारक रहमतुल्लाहि अलैह के बारे में एक बुजुर्ग फरमाया करते थे, सुलेमान बिन यसार रहमतुल्लाहि अलैह, कि मैंने हजरत अब्दुल्लाह इब्न मुबारक रहमतुल्लाहि अलैह की जिंदगी को कई साल तक करीब से देखा है और मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि सहाबाए किराम की जिंदगी और हजरत अब्दुल्लाह इब्न मुबारक रहमतुल्लाहि अलैह की जिंदगी में कुछ भी फर्क नहीं है। सिर्फ इतना सा फर्क है कि सहाबाए किराम ने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जियारत की है और अब्दुल्लाह बिन मुबारक ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत नहीं। बस सिर्फ इतना फर्क है, इत्तिबा में, मोहब्बत में कुछ भी फर्क नहीं है। जो सहाबाए किराम के अंदर इत्तिबा, पैरवी आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की थी, वही इत्तिबा, वही पैरवी हजरत अब्दुल्लाह बिन मुबारक रहमतुल्लाहि अलैह के अंदर थी। कितनी मोहब्बत आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम से होगी, किस कदर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आपने इत्तिबा की होगी। करीब के जमाने के सल्फ़े सालिहीन के वाक़यात को देखें, उनको सुने कि किस तरह हमारे सल्फ़े सालिहीन ने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इत्तिबा किया है। हजरत मौलाना कासिम नानोतवी रहमतुल्लाहि अलैह आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत के मुतालिक चंद अशार कहते हैं, उम्मीद लाखों हैं लेकिन बड़ी उम्मीद ये है, उम्मीद लाखों हैं लेकिन बड़ी उम्मीद ये है कि हो सगाने मदीना में मेरा नाम शुमार। सग वाहिद कुत्ता, सगान सग की जमा बहुत सारे कुत्ते, सगाने मदीना मदीना के कुत्ते, शुमार गिनना, यानी उम्मीद लाखों हैं लेकिन बड़ी उम्मीद ये है। निजात की बहुत बड़ी उम्मीदें हैं और भी उम्मीदें हैं, लेकिन सबसे बड़ी उम्मीद ये है कि हो सगाने मदीना में मेरा नाम शुमार, कि मेरा शुमार मदीना के कुत्तों में हो जाए, ये सबसे बड़ी निजात की। और आपके अंदर कैसी आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मोहब्बत और आपके अंदर किस कदर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इत्तिबा कूट कूट कर भरा हुआ था। एक साथी आपकी खिदमत में एक जूते का हदिया पेश करके आए, मैं आपके लिए ये जूता हदिये के तौर पर लाया हूं, कीमती जूता, रंग सब्ज। आपने उसकी दिलजोई के लिए वो जूता ले लिया, आपने उसको उठाकर कहीं अच्छी जगह, महफूज जगह रख दिया। घर वालों ने कहा और आपके कुछ साथियों ने कहा, हजरत बड़े खुशी के साथ वो आपको हदिया लाया है, आप पहन लीजिए। तो हजरत ने बड़ा प्यारा जवाब दिया, तो बात तो ठीक है, मैं पहन लेता, लेकिन इस जूते का रंग वो रंग है जो गुंबद खजरा का रंग है, लिहाजा मेरे दिल ने गवारा ना किया कि गुंबद खजरा वाले कलर को मैं अपने पांव के तले रखूं, मेरे दिल ने गवारा ना किया। मदीना के अंदर एक मर्तबा आपने जूते अपने हाथ में लिए हुए नंगे पांव चल रहे थे। आज भी मशहूर है कि अरब की गर्मी कितनी सख्त होती है, पथरीला इलाका, तो आप नंगे पांव मदीना के अंदर चल रहे थे और आपके कदमों मुबारक से खून रस रहा था। लोगों ने कहा, हजरत जूते पहन लीजिए। कहा, बात तो ठीक, मैं जूते पहन लेता, मैंने हाथ में ले रखे हैं, आप सही कह रहे हो, मैं जूते पहन लेता, लेकिन मैंने जूते इसलिए नहीं पहने कि इस दीवार के अंदर मेरे नबी का गुजर हुआ है,
قاسم کی یہ مجال نہیں کہ قاسم آپ علیہ السلام کے قدم مبارک پر اپنے جوتوں کو رکھے، اپنی چپلوں کو رکھے۔ قاسم کے اندر اتنی ہمت نہیں ہے، اتنی مجال نہیں۔ امید لاکھوں ہے، لیکن بڑی امید ہے یہ کہ ہو سگانے مدینہ میں میرا نام شمار، مدینہ کے کتوں میں میرا نام شمار ہو جائے، بس میرے لیے یہ نجات کی بات ہے۔ مدینہ کے کتوں میں پھروں، مر جاؤں تو مدینہ کے قبر کی کیڑے مکوڑے مجھ کو کھائیں۔ کیا عشق تھا، کیا اتباع تھی۔ اور آج کی امتی نے، آپ علیہ السلام نے اگر پوچھ لیا، لوگوں میں عرفات میں اپنی بیویوں کے لیے نہیں رویا، اپنے حسن اور حسین کے لیے نہیں رویا، مینا میں اپنی بیویوں کے لیے نہیں رویا، اپنی امتی کے لیے رویا ہوں، غلاف کعبہ کو پکڑ کر میں اپنی امتی کے لیے رویا، رات میں اپنی امتی کے لیے رویا، میں دن میں اپنی امتی کے لیے رویا، مکہ میں اپنی امتی کے لیے رویا، مدینہ میں اپنی امتی کے لیے رویا، میں نے پتھر کھائے طائف میں اپنی امتی کے لیے، راتوں کی تنہائی میں رو رہا ہوں، میں اپنی امتی کے لیے رو رہا ہوں، تہجد میں رو رہا ہوں، میں اپنی امتی کے لیے رو رہا ہوں۔ اتنا روتے تھے آپ علیہ السلام، اتنے روتے تھے اور اتنا لمبا سجدہ کرتے تھے، اور آپ علیہ السلام امت کی مغفرت کے لیے دعائیں کرتے تھے۔ اما عائشہ فرماتی ہیں کہ آپ علیہ السلام کے قدم مبارک پر ورم طاری ہو جاتا تھا۔ ایک مرتبہ مجھے یوں محسوس ہوا کہ کہیں آپ علیہ السلام کی روح پر واسطہ نہ ہو گئی ہے، لیکن جب میں نے آپ کے قدموں کو چھوا تو مجھے زندگی کے آثار نظر آئے تھے۔ اتنے لمبا سجدہ کیا کرتے تھے آپ علیہ السلام، راتوں کو روتے تھے، اے اللہ تم میری امت کی مغفرت فرما دیجئے، امت کا خیال رکھا کرتے تھے۔ آپ علیہ السلام تہجد میں بہت روتے تھے۔ اما عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ جب میں مصلی کو اٹھاتی تھی تو وہ مصلی آپ علیہ السلام کے آنکھوں سے نکلنے والے آنسوؤں سے بالکل تر رہتا تھا۔ ایک مرتبہ آپ علیہ السلام قیام کی حالت میں ہیں، رو رہے ہیں، ثم رکع فبکا، آپ نے رکوع کیا پھر آپ روئے، ثم قام فبکا، پھر آپ کھڑے ہوئے پھر روئے، ثم سجد فبکا، آپ نے سجدہ کیا پھر روئے۔ آپ علیہ السلام اتنے روتے تھے، مصلی تر ہو جاتا تھا۔ اپنی بیویوں کے لیے نہیں رو رہے، حسن حسین کے لیے نہیں رو رہے، فاطمہ کے لیے نہیں رو رہے، ام کلثوم کے لیے نہیں رو رہے، عائشہ کے لیے نہیں رو رہے، خدیجہ کے لیے نہیں رو رہے، اپنی امتی کے لیے رو رہے ہیں۔ اگر قیامت کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے پوچھ لیا کہ میرا وہ امتی ہے کہ جس کو میرے چہرے سے نفرت تھی، جس نے داڑھی کٹا رکھی تھی، میرے چہرے سے اس قدر نفرت کہ اس نے اپنے چہرے پر داڑھی تک نہیں رکھی تھی، یہ میرا وہ امتی ہے جو نماز کو چھوڑا کرتا تھا، اگر گھر کے اندر 1 روپے کا بلب پھوڑ دیا تو ماں رہپٹ مارتی تھی، ماں کو گوارا نہیں ہوتا تھا، اور میری سنتیں ذبح ہو رہی ہیں، میری سنتیں ختم ہو رہی ہیں، میری سنت کو مٹایا جا رہا ہے، کبھی ان کے دل پر ذرہ برابر بھی احساس نہیں گزرا کیا میری قدر 1 روپے کے بلب سے بھی کم ہے؟ بلب پھوڑ دیا تو اس کا رہپٹ مار دیا، ماں نے رہپٹ مار دیا یا باپ نے رہپٹ مار دیا، اور تمہارے ہی سامنے میری سنت کو چھوڑ رہا ہے، میری سنت کو ذبح کر رہا ہے، اور تم کچھ نہیں کہہ رہے؟ کیا میری قدر تمہارے نزدیک 1 بلب سے بھی زیادہ تھی، 1 بلب سے بھی کم تھی؟ کیا ہم جواب دیں گے اگر آپ علیہ السلام نے ہم سے یہ پوچھ لیا یہ میرا وہ امتی کہ جس کے لیے میں رویا تھا، اس نے میرے سینے پر زخم دیے ہیں؟ ایک بزرگ تھے جو ہر ہفتے آپ علیہ السلام کی خدمت میں 1 لاکھ درود پاک کا نذرانہ پیش کرتے تھے۔ ایک مرتبہ ان کو آپ علیہ السلام کی زیارت ہوئی، آپ علیہ السلام کے سینے کو زخمی دیکھتے ہیں، آپ علیہ السلام کا سینہ زخمی ہے، وہ خواب کے اندر آپ علیہ السلام سے پوچھتے ہیں یا رسول اللہ یہ سینہ آپ کا زخم کیسے ہے، زخمی کیوں ہے، کیسے آپ کا یہ سینہ زخمی ہے؟ آپ علیہ السلام نے ان بزرگ سے جواب دیا یہ زخم کسی غیر کے نہیں ہے، یہ زخم کسی غیر کے نہیں ہے، یہ زخم میری ہی امت کے زخم ہے، یہ میری امت جو میرے طریقے سے ہٹ کر میرے طریقے کے خلاف جو زندگی گزارتی ہے یہ وہ زخم ہے۔ آپ علیہ السلام کفار کا شکوہ نہیں کر رہے، وہ تو غیر تھے، وہ تو آپ علیہ السلام کو نہیں پہچانتے تھے۔ آپ علیہ السلام ان لوگوں کا شکوہ نہیں کر رہے جنہوں نے طائف میں آپ علیہ السلام پر پتھر برسائے تھے، وہ تو غیر تھے، وہ تو پرائے تھے، وہ تو جانتے نہیں تھے، ان کو تو شناخت تک نہیں تھی۔ یہ میرے اپنے امتی کہلائے جاتے تھے، جو کہتے تھے
ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, जो मेरा कलमा पढ़ते थे, चेहरे पर दाढ़ी तक नहीं थी, नमाजों को छोड़ते थे, शादी होती थी, खाला नाराज हैं उनको मना लेते हैं, चाचा नाराज है चलो उनकी खुशामद करके उनको मना लेते हैं, फूफाजाद नाराज हैं उनको मना लेते हैं, खालाजाद भाई नाराज है उनको मना लेते हैं, फला नाराज है उसको मना लेते हैं, हत्ता कि अगर घर का ड्राइवर भी नाराज हो जाता था उसको मना लिया करते थे। घर का नौकर या नौकरानी अगर नाराज हो जाती थी उसकी खुशामद करके मना लिया करते थे। और जब शादी आती थी तो उस वक्त पर लोगों की खुशामद करके लोगों को राजी कर रहे थे और मेरी सुन्नतों को घरों से निकाल रहे थे। उस वक्त क्या जवाब देंगे? तुम तो गैरों की बात करते हो, हमने अपनों से जख्म खाए हैं, लोग कांटों से बच निकलते हैं, हमने फूलों से जख्म खाए हैं। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम गैरों का शिकवा नहीं कर रहे, वो तो गैर थे, वो तो पराए हुए थे। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने उम्मती का शिकवा कर रहे हैं कि मेरा वो उम्मती जिसकी खातिर मैं रात भी रोया, दिन भी रोया, तहज्जुद में भी रोया, मक्का में भी याद किया, मदीना में भी याद किया, अराफात भी रोया, मिना में भी रोया, मैंने गिलाफ काबा को पकड़कर इस उम्मती के लिए रोया, मैंने मेराज में भी इस उम्मत को याद किया और मैंने अल्लाह से दुआ की थी, ए अल्लाह मुझे सकरात के वक्त सख्तियां ज्यादा दे देना, उन सख्तियों के बदले मेरी उम्मत के गुनाहों को माफ कर देना। लेकिन ये मेरा उम्मती जिसने मेरा जर्रा बराबर भी ख्याल नहीं किया, जिसने मेरी जर्रा बराबर भी एक बलद के बराबर तक इसने मेरी कदर न की, काश हम अपने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतनी मोहब्बत कर लेते जितनी हमें अपने फोन से मोहब्बत होती है, एक मोबाइल से मोहब्बत होती है। काश हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतनी तो मोहब्बत कर लेते। अगर मोबाइल डाउन हो जाता है, मोबाइल को चार्जिंग पर लगा लेते हैं तो फिर भी मोबाइल चार्जिंग पर लगा हुआ है तब भी चला रहे हैं। काश हमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतनी तो मोहब्बत हो जाती। क्या आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हमारे दिलों के अंदर इतनी भी मोहब्बत नहीं रही? शादियों में एक दूसरे की खुशामद करते फिर रहे हैं और उसी शादी के अंदर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों का जनाजा निकाला जाता है। हम क्या जवाब देंगे क़यामत के दिन? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर हमसे सवाल पूछ लिया, काश इस दौर के अंदर कोई तो होता जो हजरत हुज़ैफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसा जवाब देता, जिन्होंने फारस के अंदर जब आप दस्तरखान पर बैठे खाना खा रहे थे और आपसे लुकमा गिर गया और आप वो उस लुकमे को जैसे उठाने के लिए खाने के लिए उठा रहे थे तो बराबर वाले साथी ने कोनी मार कर कहा, जानते हो आप कहां बैठे हुए हो? ये दुनिया की सुपर पावर ताकत जो है उसका महल है। अगर आप इन लोगों के सामने ऐसी हरकत करोगे तो ये लोग आपको कोई इज्जत नहीं देंगे। काश होता जो हजरत हुज़ैफा जैसा जवाब देता, आतरुकु सुन्नत रसूलिल्लाहि लिहाउलाइल हुमका, कि मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को इन बेवकूफों की वजह से छोड़ दूं। काश आज इस दौर के अंदर कोई कहने वाला होता, मेरे दोस्त कुछ भी कहें मैं चेहरे पर दाढ़ी रखूंगा, मेरे दोस्त मुझे कुछ भी कहें मैं अल्लाह के नबी की सुन्नत पर अमल करूंगा, अल्लाह के नबी की इत्तिबा करूंगा। काश होता कोई जवाब देने वाला। लेकिन आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नतों का जनाजा निकाला जाता है। लिहाजा अब भी मौका है कि हम उस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वफादारी कर लें, हम आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मोहब्बत कर लें, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नतों के मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजार लें। वरना अगर क़यामत के दिन आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कह दिया, या रब्बी इन्ना कौमी इत्तखज़ू हाज़ल कुरआन महजूरा, या अल्लाह मेरी ये वो कौम थी जिसने कुरान करीम को पसे पुश डाल दिया था, उस वक्त हमारा क्या बनेगा? आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नतों से मोहब्बत करने वाले, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नतों पर अमल करने वाले वो शफाअत के मुस्तहिक होंगे। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत पर अमल ना करने वाले वो शफाअत से महरूम होंगे। लिहाजा हम आप अपने अंदर इश्क नबवी लाएं ताकि मलकुल मौत जब हमारी रूह कब्ज करने आए, हमारे दिमाग को टटोले तो हमारा दिलो दिमाग इश्क नबवी से भरा हुआ हो। जब हमारे आज़ा को टटोले तो हमारा जिस्म, हमारे ये आज़ा इश्क नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत से मुज़य्यन नजर आए। और जब क़यामत का दिन होगा और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम कहेंगे ये मेरा वो उम्मती है जो मेरी सुन्नत से मुज़य्यन था, और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने हम खड़े होंगे और फिर हम अल्लाह से कहेंगे, तेरे महबूब की या रब शबाहत लेकर आया हूं, तेरे महबूब की या रब शबाहत लेकर आया हूं, हकीकत इसको तू कर दे, सूरत लेकर आया हूं।